अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुबैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे बुशरा अंसारी जी के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हर इंसान की ज़िंदगी में अच्छा बुरा वक्त आता है। अच्छा वक्त इंसान शायद भूल जाता है, लेकिन बुरे वक्त को भुलाना बहुत मुश्किल होता है। उन्होंने बताया अपनी पिछली शादी के बारे में। उन्होंने कहा कि वैसे तो ज़िंदगी के 36 साल जो उनकी शादी के गुजरे थे वो तो हर शहर में ही बड़े मुश्किल गुजरे, लेकिन इस्लामाबाद के 3 साल जो इस्लामाबाद में मैंने 3 साल गुजारे वो इंतहाई मुश्किल थे। मेरी शादी के 36 साल कोई दिन ऐसा नहीं था जिसमें मैंने दुख बर्दाश्त न किया हो। लेकिन अपने हालिया शोहर इकबाल हुसैन के साथ वो इस्लामाबाद में घूमते हुए व्लॉग बनाते हुए ये कह रही थी कि जब मैंने 3 साल यहाँ पे इस्लामाबाद में गुजारे वो इंतहाई मुश्किल थे। बच्चे छोटे छोटे थे, इस्लामाबाद की सड़कों पर मारी मारी फिरा करती थी, पीटीवी के चक्कर लगाया करती थी काम के लिए, बच्चों को स्कूल भी छोड़ा करती थी, लाया भी करती थी, घर के काम भी करती थी। बहुत मुश्किल वक्त था और ज़िंदगी के जो दुख थे वो ऐसे खामोशी से सह जाती थी कि किसी को पता भी नहीं चलने देती थी। मेरे अंदर दुखों का कितना बड़ा तूफान था ये कोई नहीं जानता था, लेकिन मेरे बच्चे ये सारी बातें खुद से नोट कर लेते थे। मेरी छोटी बच्ची चुप सी हो जाती थी, सहम जाती थी, लेकिन जो बड़ी बेटी थी उसको तो एंजाइटी के अटैक्स आने लग जाते थे। वो इतनी खौफजदा हो जाती थी। बहुत तकलीफ उठाई मैंने यहाँ पे, बहुत अपसेट रहती थी। बस अपने मसाइल मैंने कभी आपको बताए नहीं। मारी मारी फिरती थी सड़कों पे, बच्चों को गाड़ियों में उठा, फिर दुख खिला पिला, दिल में मेरे सुराख दुख भरे दिल के साथ। इसका मतलब यह है कि इन दोनों के दरमियान, इन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ज्यादा लड़ाई होती होगी। मतलब इन दोनों के दरमियान मार कुटाई, चीखो पुकार, ये सब कुछ बहुत ज्यादा होता होगा। और उस वक्त बुशरा अंसारी ज़ाहिर है इतनी बड़ी स्टार नहीं थी, इतनी ज्यादा फेमस नहीं थी, और उस वक्त में पीटीवी पे इतना ज्यादा पैसा भी नहीं मिला करता था कि मतलब उनके पास बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, ये सब कुछ हो। इतने ही पैसे होते होंगे जिसमें वो अपना गुजारा करती होंगी, लेकिन वो कहती हैं कि जिंदगी इंतहाई मुश्किल थी। मैं हर शहर में जाती हूँ, अब वो पुरानी यादें नहीं आती, लेकिन इस्लामाबाद में मैं जब भी आती हूँ ये जितना खूबसूरत है इसको देखकर उतना ही दुख होता है, क्योंकि यहाँ पर मेरा वक्त इतना मुश्किल गुजरा है। और जाहिर है इंसान की जिंदगी का जो बुरा वक्त होता है ना, वो किसी शहर में भी हो, मैं जानता हूँ इंसान नहीं भूल पाता। इंसान की जिंदगी में पैसा सब कुछ आ जाता है, लेकिन वो बुरा वक्त इंसान कभी नहीं भूल पाता। अगर आपकी जिंदगी में भी खुदा न खास्ता किसी भी शहर में कोई बुरा वक्त, मुश्किल वक्त गुजरा है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और क्या आपको लगता है अब बुशरा अंसारी को देखकर कि इनकी जिंदगी में कोई बुरा वक्त भी आया होगा? बहरहाल चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ। वो बात करते हैं आसिम महमूद के बारे में, जिन्हें आपने बहुत सारे ड्रामों में देखा होगा और बहुत अच्छा काम करते हैं। आज मैं आपको इनकी जिंदगी का एक ऐसा वाकया सुनाऊंगा जिसे सुनकर आपको लगेगा कि जब इंसान को पैसों की या किसी चीज की जरूरत होती है और उसकी जरूरत पूरी करने के लिए जब कोई साथ ना दे रहा हो तो अल्लाह उसका कोई ना कोई सबब बना ही देता है और अल्लाह अपने होने का यकीन दिलाता है, और ये सुनकर आपको अच्छा लगेगा। पहले मैं आपको बताता चलूं कि आसिम महमूद का ताल्लुक सियालकोट से है। हीरो बनने के लिए कराची गए और वहां जाने के बाद स्ट्रगल करते रहे और आखिरकार इनको बहुत सारे ड्रामों में हीरो का किरदार मिलने लग गया। काफ़ी स्ट्रगल के बाद उनको मेन कैरेक्टर तो मिलने लग गए, लेकिन जो प्राइम टाइम के ड्रामे हैं 8 से 9 बजे का, वो इनको अभी तक नहीं मिला, उसमें इनको मेन कैरेक्टर नहीं मिला। और आपने इनको ड्रामा सीरियल तेरे बिन में रिक्शा वाले का किरदार करते हुए भी देखा होगा। तेरे बिन में इनका ये किरदार काफ़ी फेमस हुआ था। ये यमुना जैदी को दिल दे बैठे थे, लेकिन इनको नहीं पता था कि यमुना जैदी अपने हस्बैंड के पास वापस जाएगी। आपने वो किरदार भी देखा होगा। इनको और भी बहुत सारे ड्रामों में आपने देखा। इन्होंने अपनी ज़िंदगी की स्ट्रगल के बारे में भी बताया और साथ में ये भी बताया कि जब मैं स्कूल पढ़ा करता था तो मेरे पास पैसे नहीं होते थे, बहुत ज़्यादा गुर्बत थी। मुझे शौक था कि मैं कोई कोट वोट ये चीज़ें पहनूं, लेकिन मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं अच्छा कोट खरीद सकूं। तो मैं लंडे में गया और वहाँ से मैंने एक मतलब बहुत कम पैसों का, जाहिर है इतनी पुरानी बात है तो उस वक्त 30-35 रुपए का कोई कोट शोट इन्होंने खरीदा होगा। उस वक्त इन्होंने एक कोट खरीदा और उस कोट में से 100 पाउंड निकल आए। और वो कहते हैं कि उस वक्त जो मुझे खुशी महसूस हुई आज वो लाखों रुपए कमा कर भी नहीं होती। क्यों?
کہ ظاہر ہے 100 پاؤنڈ بہت بڑی رقم تھی اس وقت ان کے لیے. اب ظاہر ہے کہ جب انسان کے پاس کھانے کے لیے بھی ٹھیک سے پیسے نہ ہو اور اس وقت 100 پاؤنڈ نکل آئیں تو اس وقت کیا خوشی ہوتی ہوگی. یقین جانے ایسی محسوس ہوتا ہے جس طرح سے آج الحمدللہ ہر گاڑی خرید سکتا ہوں, الحمدللہ ہر گاڑی میں گھوم سکتا ہوں, لیکن جو خوشی پہلا بائک خریدنے میں ہوئی تھی اور جو ابو نے پہلی بار سائیکل لے کے دی تھی وہ خوشی کسی گاڑی میں محسوس نہیں ہوئی. اس طرح کی خوشی اور نہ ہی کسی کامیابی میں اتنی خوشی محسوس ہوئی جس طرح سے اس پہلے بائک اور سائیکل پر خوشی محسوس ہوئی تھی. اگر آپ کی زندگی میں بھی کچھ ایسا ہوا ہے جب آپ کو کوئی ایسی چیز ملی ہو یا پھر آپ کو کبھی اس طرح سے اللہ نے نوازا ہو جب آپ کو کسی بھی جگہ سے امید نہ ہو تو اپنا یہ واقعہ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف اور بات کرتے ہیں اورنگزیب لغاری صاحب کے بارے میں. اورنگزیب لغاری کو آپ سبھی جانتے ہوں گے. ایک بہت پرانا ڈرامہ تھا, ہمارے جو بڑے ہیں وہ بتاتے ہیں, وارث ڈرامہ چلا کرتا تھا. اس میں بھی انہوں نے کام کیا تھا پی ٹی وی کے. بڑے کمال کے ایکٹر ہیں, بڑی کمال کی ایکٹنگ کرتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ان کو ٹی وی پر بلایا تھا اور انہوں نے انٹرویو میں ایک ایسا واقعہ سنایا, ایک ایسی بات سنائی جسے سننے کے بعد مجھے یوں لگا کہ اس کو لازمی شیئر کرنا چاہیے آپ لوگوں کے ساتھ. ان سے پوچھا گیا کہ آپ کی زندگی کا کوئی ایسا لمحہ, کوئی ایسی غلطی جسے آپ سوچ کر آج بھی شرمندہ ہوتے ہیں اور کہتے ہوں کہ کاش وہ غلطی نہ کرتا. تو وہ بہت جو ہے نا سوچ میں پڑ گئے, جیسے ایک لمبی آہ نہیں لیتا بندہ, اس طرح ایک لمبی آہ لی اور انہوں نے بتایا کہ میں نے دوسری شادی کر لی تھی اور وہ میری زندگی کے 13 سال بہت برے گزرے. اس خاتون کے ساتھ میری زندگی کے 13 سال ایسے تھے جیسے میں جہنم میں زندگی گزار رہا ہوں, لیکن میرے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں اسے طلاق دے سکوں. کہتے ہیں کہ اس معاملے میں ہم پرانے لوگ بڑے کمزور تھے, طلاق نہیں دے پاتے تھے, صبح شام اذیتوں میں گزارتے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی اس کو طلاق نہیں دے پاتے تھے. اور یہ بات سچ ہے, پرانے لوگ جتنے بھی تھے وہ رشتوں کو نبھاتے تھے, چاہے ان کے گھر لڑائی جھگڑے فساد جو کچھ مرضی ہوتا رہے وہ اس رشتے کو نبھاتے رہتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ جس دن وہ عورت مجھے چھوڑ کر جا رہی تھی, میرے 2 بچے تھے جن کو میں نے حافظ قرآن بنایا تھا, جس دن وہ عورت مجھے چھوڑ کر جا رہی تھی تو وہ امریکہ جاتے ہوئے مجھے اس طرح سے دیکھ رہی تھی جیسے وہ کامیاب ہو گئی اور میں ناکام ہو گیا. مطلب وہ اتنے غرور میں تھی اور میں اس کو دیکھ کر رو رہا تھا. اس کو یوں لگ رہا ہوگا کہ میں اس کو دیکھ کر یا اس کی جدائی میں رو رہا تھا. ایسا کچھ نہیں تھا. اس کو جدا ہوتے ہوئے میں سوچ رہا تھا کہ میں نے اپنی زندگی کے 13 سال کیوں برباد کر دیے اس عورت کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ وہ 13 سال میری زندگی کے ایسے تھے جس وقت میں بہت کچھ کر سکتا تھا, لیکن اس عورت کے چکر میں میں نے اپنی زندگی کے وہ بہترین 13 سال گوا دیے. اور ان سے پوچھا کہ آپ کی جو پہلی وائف تھی وہ کیسی تھی. وہ کہتے ہیں کہ میری پہلی وائف ایسے تھی کہ جب بھی مجھے کوئی ڈائریکٹر پروڈیوسر یا پھر اس فیلڈ, ہماری فیلڈ بہت گندی ہے, انہوں نے یہ کہا کہ ہماری فیلڈ میں لوگ بہت ستاتے ہیں, تو جب کوئی مجھے بہت ستاتا تھا, کوئی پروڈیوسر ڈائریکٹر, تو میں گھر آ کر اپنی بیوی کے سامنے روتا تھا تو وہ بچوں کی طرح مجھے گلے لگا لیتی تھی اور مجھے دلاسا دیتی تھی. اور جب مجھ سے یہ غلطی ہو گئی دوسری شادی والی تو میں اس کے آگے ہاتھ جوڑتا تھا, پاؤں پکڑتا تھا, یار معاف کر دو. وہ کہتی تھی کہ میں جانتی ہوں آپ سے غلطی ہوگی, کیونکہ وہ دیکھتی تھی کہ میں بہت تکلیف میں ہوں. اور اب تو میں لوگوں کو جب بھی کوئی دوسری شادی کرنے لگا ہو تو میں اس کو کہتا ہوں ہاتھ جوڑ کے, اے غلطی نہ کری, اے غلطی نہ کری. بہرحال یہ سارا واقعہ سن کر میں بہت یقین جانے خود بھی بہت افسردہ ہوا, کیونکہ جس انداز میں وہ سنا رہے تھے, جس انداز میں وہ بتا رہے تھے, مجھے لگ رہا تھا کہ یار وہ اندر سے کتنے ٹوٹے ہوں گے. اور اوپر سے ان کا اب کیریئر بہت زیادہ مطلب فلاپ جا رہا ہے, آج کل ان کو کام بھی نہیں مل رہا, اور اوپر سے زندگی کی کچھ ماضی کے ایسے لمحات جو انسان کو یاد آتے ہوں اور لگتا ہو کہ وہ 13 سال اگر ضائع نہ کیے ہوتے تو کاش آج نہ جانے میں کہیں اور ہوتا. بہرحال اگر آپ نے ان کو دیکھا ہے, ان کے کوئی ڈرامے دیکھے ہیں یا پھر ان کے بارے میں جانتے ہیں تو پلیز کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. اور آپ کے کمنٹس پڑھ کر مجھے بہت اچھا لگتا ہے. جب بھی میں رات کو فری ہوتا ہوں تو آپ کے کمنٹس پڑھتا ہوں. بہت سارے لوگ غائب ہیں جو میرے اس سارے پروگرام کی بہت ساری باتیں لکھا کرتے تھے. کچھ لوگ ایسے تھے جو صرف اسلام کا جواب لکھا کرتے تھے, غائب ہے, میں ان کو مس کرتا ہوں. اور آپ لوگ اگر ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ لوگ کمنٹ کیا کریں, مجھے آپ کے کمنٹس اچھے لگتے ہیں. آپ لوگ میری فیملی کی طرح ہیں. میں ہمیشہ مطلب کچھ لوگ تو ایسے ہیں جن کے نام تک مجھے یاد ہوتے ہیں کہ یار یہ کامنٹ لازمی کرتے ہیں اور یہ پازیٹیو کرتے ہیں, یہ مجھے کچھ کہہ دیتے ہیں. میں سب کو جانتا ہوں.
अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं जी हानिया आमिर और यशमा गिल का। एक आपने देखा था यशमा गिल की बहन की शादी पर आपने डांस देखा था, और डांस में यशमा गिल ने जो कपड़े पहने थे उनके बारे में बड़ी बातें हो रही हैं, और कहा यह जा रहा है कि वो कपड़े बड़े महंगे थे। क्या कपड़े महंगे थे, कहाँ से आए थे, ये खबर हमें मिली है, तो मैंने सोचा कि आपको बता दूं, क्योंकि लोग जाके इंस्टाग्राम पर जब देखते हैं कि यार यशमा गिल ने इतने महंगे कपड़े पहने थे, यार ये लोग कितने महंगे कपड़े पहनते हैं सिर्फ शादी पे जाने के लिए, तो मैंने कहा यार ये खबर तो आप लोगों के लिए बनती है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि कपड़े कहाँ से आए थे और किसने दिए थे। जरा गौर से सुनिएगा। मैं यशमा गिल का कहता रहा, लेकिन असल में मैंने हानिया आमिर के कपड़ों की बात करनी थी। हानिया आमिर ने जो चोली लहंगा पहना था उसकी कीमत 5.5 लाख रुपए थी। आगे भी बताता हूँ, वो 5.5 लाख का जोड़ा जब लोगों ने देखा इंस्टा पर जाकर और बहुत सारी जगहों पर पड़ा, तो लड़कियां बड़ी हैरान थी। और देखो, एक शादी में जाकर सिर्फ शिरकत के लिए इसने 5.5 लाख का जोड़ा पहना, और उसके साथ जो उन्होंने साड़ी पहनी थी उसकी कीमत थी 12.5 लाख रुपए, 12.5 लाख रुपए। और लोग बड़े परेशान, यार इतने महंगे महंगे। लड़कियों ज़रा गौर से सुनो, जो ये कपड़े पहनती हैं और स्पेशली ये जो कपड़े पहने थे, ये इंडिया के एक डिज़ाइनर है जिनका नाम है मनीष मल्होत्रा। मनीष मल्होत्रा ने इनको डिज़ाइन किया था और ये कपड़े उन्होंने स्पॉन्सर किए थे। और एक और आपको बात बताऊं, जब वो ये कपड़े पहनती हैं तो पहनने के भी पैसे लेती हैं, खरीदती नहीं है। ये कपड़े उनको स्पॉन्सर होते हैं। वो कपड़े पहनकर जब पोस्ट लगाती हैं और नीचे लिखती हैं थैंक यू मनीष मल्होत्रा, या फिर थैंक यू फलां फलां फलां, डिज़ाइनर्स के नाम लिखते हैं, तो ये प्रमोशंस होती हैं। और जो बड़े बड़े मालदार लोग हैं, पैसे वाले लोग हैं, वो वहाँ जाकर देखते हैं अच्छा हानिया आमिर ने इससे बनवाया था, फिर वो उनको ऑर्डर करते हैं, वहाँ से कपड़े मंगवाते हैं, कपड़े पहनते हैं, और यूं उनका भी बिजनेस चलता है और इनका भी काम हो जाता है। इसलिए आप इसको दिल पर ना लें, क्योंकि जैसे वो क्या नाम है उनका यार, इतने बड़े एक्टर जिन्होंने अपनी बीवी का 60 लाख का जोड़ा, वो भी स्पॉन्सर था, नाम मैं भूल गया, वो आप लोगों ने नहीं याद आ रहा, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं जी एक ऐसे कवाल के बारे में जिन्होंने रजब भट्ट की शादी पर कवाली की थी। नाम है उनका आसिफ अली संतू। भाई इनकी जो इनकम है और जो ये पैसे लेते हैं उसके बारे में सुनकर तो आप हैरान हो जाएंगे। आसिफ अली खान संतू से सवाल किया गया कि रजब भट्ट की शादी पर सुना है कि आप पर 20 करोड़ रुपए लुटाए गए थे, क्या ये सच है? और आप एक फंक्शन के कितने पैसे लेते हैं? कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि मैं बहुत पैसे लेता हूं। अब अगर मैं आपको असल कीमत बता दूं, असल अपना रेट बता दूं, तो एफबीआर वाले तो मेरे पीछे लग जाएंगे। इससे ये बात साबित होती है कि रजब भट्ट की शादी में इन्होंने लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए में पैसे लिए हैं और करोड़ों रुपए इन पर वेलें करवाई गई हैं। और आप सबको पता है कि आजकल ये जो वेलों का रिवाज शुरू हुआ है ना, इसको देखकर बहुत सारे लोग समझते हैं कि यार ये शादी पर ना होना तो शादी फीकी होती है। आप यकीन जाने, मैं हमेशा से ये बात करता आया हूँ। महक मलिक को आपने देखा है, एक वीडियो मैंने देखी थी महक मलिक की, दोनों हाथों से वो पैसे उठा रही होती है, दोनों हाथों से, सिर्फ एक हाथ से नहीं, दोनों हाथों से। एक फंक्शन से वापस जब वो आती है ना, तो उसके इर्द गिर्द नोटों की ऐसे एक ना वो लगी होती है, ढेरी लगी होती है, और वो ऐसे उठा उठा कर पैसों को ऊपर नीचे करी होती है। वो पैसे किसने फेंके? मैंने फेंके? नहीं। आप में से ही बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो महक मलिक के डांस पर लाखों नहीं करोड़ों रुपया लुटा देते हैं। इस वक्त आपको पता है महक मलिक के पास करोड़ों रुपए की गाड़ी, करोड़ों रुपए के घर, बैंक बैलेंस, कभी वो कौन से मुल्क घूमने जाती हैं, कभी वो कौन से मुल्क घूमने जाती हैं। कहाँ से आता है ये पैसा? ये वही पैसा है जो हम लोग दिखावे में लुटा देते हैं। अभी रजब भट्ट की शादी कहा, मतलब ना रजब भट्ट की शादी पे करोड़ों रुपया, वो जो मिस्टर पतलू हैं टिकटॉक के, कहा कि 1 करोड़ रुपया उन्होंने लुटाया। 1 करोड़ रुपया, अगर 1 करोड़ रुपए में आप बहुत सारे गरीब लोगों की शादियां करने पर आते तो कितनी लड़कियों की शादियां हो जाती। देखिए लोग कहते हैं कि वो मदद करते हैं, करते होंगे, लेकिन ये क्या जरूरी था यार किसी पर करोड़ों रुपया लुटा देना? मेरी तो समझ से बाहर है। बहरहाल अगर आप लोगों को लगता है कि ये, मतलब कुछ लोग कहते हैं खुशी का मौका था, खुशी का मौका था। खुशी के मौके पर यार दुनिया को दिखाने के लिए है ना करोड़ों रुपया लुटाना। चलें थोड़ा बहुत होता, शुगल होता तो माना जा सकता था, लेकिन इतना पैसा लुटाने के बाद अगर आप ये समझते हैं कि ये तो खुशी का मौका, ऐसा करना पड़ता है,
پھر تو میں ایکسکیوز ہی کر سکتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کرے گا, آپ سے نہیں ہم سے سوال کرے گا کہ تمہیں جب میں نے پیسہ دیا تھا تو تم نے اس پیسے میں سے 1 کروڑ روپیہ لٹایا تھا وہاں پر, اس کا جواب آپ کیا دیں گے؟ میرا صرف آپ سے یہ سوال ہے کہ جب اس وقت دیکھیں تھوڑا بہت تو میں کہتا ہوں نا اگر آپ کر رہے ہیں تو چلیں, جو وہاں پہ لوٹنے والے آئے ہوتے ہیں, غریب بچے ہوتے ہیں, کسی غریب کی شادی پر ایسا کرے ہوتے ہیں, تو وہاں پر ارد گرد بڑے غریب لوگ ہوتے ہیں جو لوٹنے کے بعد ان کو چلے ہوتا ہے کسی کے ہاتھ میں 2000 آئے, کسی کے 5000 آئے, چلو ان کی 2-4 دن اچھے گزر جائیں گے. لیکن ایک ایسی جگہ پر آپ ویلے لٹا رہے ہیں اور لٹاتے لٹاتے آپ نے 20 کروڑ روپیہ لٹا دیا, اور اس 20 کروڑ کو کسی غریب کے ہاتھ میں نہیں جانا, سب انہی کے ہاتھوں میں جانا ہے جو پہلے سے مالدار ہیں, اور مالدار ہو جائیں گے. ایک بہت بڑے سنگر ہیں, میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو میں نے کہا یار کل آپ سے ملنا تھا, نام میں ابھی نہیں لے رہا, ہو سکتا ہے ان کا ایک پوڈ کاسٹ کروں تو پھر میں آپ کو ان سے ملوا بھی دوں گا اور یہی سوال میں کر بھی لوں گا. میں نے کہا کل آپ سے ملنا تھا تو کل آپ بزی ہو گئے, تو انہوں نے کہا کہ ہاں کل میرا کانسرٹ تھا, ایک شادی پر میرا ایک فنکشن تھا تو میرے پاس ٹائم نہیں تھا. تو میں نے کہا اچھا تو آپ کتنے پیسے لے لیتے ہیں؟ کہتے ہیں یار بکنگ تو 5 لاکھ میں ہوئی تھی لیکن جو ویلے ہوئی وہ 35 لاکھ ہو گئی. ایک دن میں 4 سے 5 گانے پہ 40 لاکھ روپیہ بندے نے اکٹھا کر لیا. اب 40 لاکھ جنہوں نے 35 لاکھ روپیہ لٹایا ہے نا, ان سے یقین جانے اگر کوئی پیسے مانگنے چلا جائے نا, تو میں نے بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو میرے سامنے ایسے پیسے اڑاتے ہیں, اور جب ان سے کبھی کوئی مانگنے آ جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں تمہیں پتہ نہیں یار کاروبار دے حالات کی ہیں. تو پھر مجھے افسوس ہوتا ہے کیونکہ آپ لوگ تو گھروں میں بیٹھے شاید ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, آپ کو نہیں پتا کہ باہر دنیا ہے کیسی. اگر آپ کے ساتھ بھی کبھی ایسا ہوا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا رجب بٹ کو, اور جن کی شادی ہوئی اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, آباد رکھے. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا, سب کو دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ سب کے لیے آسانیاں اور رحمت فرمائے. اللہ حافظ.